मेरी उम्र 20 साल है। मैं पाकिस्तान यूनिवर्सिटी की वेट लिफ्टिंग टीम का खिलाड़ी हूँ। मैंने नजर बद के लिए एक तावीज़ पहन रखा था। पिछले रमज़ान में जब मैंने आपके कहने पर वो तावीज़ जलाया, उसी दिन ख्वाब में एक आदमी जो नशे की हालत में था मेरी हड्डियों को मार मार कर जख्मी कर दिया और मेरे जिस्म से खून जारी कर दिया। लेकिन बाद में मैंने भी उसे जान से मार दिया, जिसके बाद वो सुकुड़ता गया और ख़त्म हो गया। जब मेरी आँख खुली तो मैं बिस्तर से बड़ी मुश्किल से उठा और काफ़ी दिन मेरा जिस्म दर्द करता रहा। अब 1 साल हो गया है। मैं जब क्लब वर्जिश करने जाता हूँ तो सिर्फ 2 या 3 दिन के अंदर मुझे ऐसी चोट लगती है कि मैं गेम नहीं कर सकता। सवाल काफी लंबा है। बाकी गुजारिश ये है कि ये जो पहला उसने ख्वाब देखा उसके साथ एक पहले चीज थी जो तवीज की वजह से उसका लिहाज करती कि वो शैतान था कि इसका बिलीव बनता है, क्योंकि तवीज लटकाने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। तो जाहिर है कि शैतान हर वो काम करेगा जिससे नबी का हुक्म टूटे। अब ख्वाब में अल्लाह ने उसको दिखा दिया कि जब उसने तवीज को जलाया उसको वो तकलीफ पहुंची, इसलिए हम तवीजों को बहाने से मना करते हैं। तवीज अगर निकला तो बगैर खौफ के अल्लाह ऊपर पढ़ के उसको जला दो, इससे उससे जान छूट जाएगी वो जो चीज उसके साथ है। अब उसने ख्वाब में रियली देखा जो चीज उसके साथ है, उसने मुकाबला किया, उसको खत्म कर दिया। अब उसके जो मौजूद जो असरात उसके जिस्म को हो चुके हैं और जो उसके साथ की चीजें वो उस पर हमलावर होती हैं। इससे बचने के लिए जो मैंने पहले बताया कि वो सुबह शाम के अज़कार करे, और फलक नाच उतरी इसलिए है कि वो जिन्नों शैतानों की नजरों से बचे। हम जब सुबह उठकर 3 बार फलक और नाच पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह हमें ना किसी जिन की नजर लगेगी ना इंसान की नजर। तो इंशाअल्लाह ताला वो ये अमल करें तो अल्लाह ताला उन्हें बचा कर रखेगा। तनवीर साहब, मेरा मसला ये है कि मुझे बाज़ औक़ात रात को सोने की हालत में या जब कभी नींद आती है तो अचानक आँख खुलती है और मेरे जिस्म पर बहुत ज़्यादा वजन पड़ जाता है। मैं उसे हटाने के लिए हाथ पाँव मारता हूँ तो वो भी काम करना छोड़ देते हैं। फिर आयतुल कुर्सी के लिए ज़बान हिलाता हूँ, वो भी हरकत नहीं करती। काफ़ी जोर आजमाई के बाद मेरी हालत ठीक होती है तो फिर ऐसा होता है। ये मुझे 7-8 दफ़ा हो चुका है। वज़ाहत फरमाएं। नमाज और अज़कार वगैरह करता हूँ। इसका इलाज यह है कि नमाज ईशा के बाद जा नमाज के ऊपर ही 2 मरतबा सूरा बकरा की आखिरी 2 आयतें जरा सी आवाज से पढ़े। सोने से पहले, बिस्तर पर जाने से पहले, कमर लगाने से पहले एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिस्नुल मुस्लिम में वो दुआ मिल जाएगी, आउज़ बिकलिमातिल्लाहि ताम्मातिल्लती ला युजाविज़ुहुन्ना बर्रुन वला फाजिरुन। ये बड़ी अच्छी दुआ है। ये पढ़ के अपने आप को फलक नास पढ़ के, सूरा फातिहा पढ़ के, बकरा का आखिरी रुकू पढ़ के, आयतुल कुर्सी पढ़ के दम करके सो जाए, ये ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह। और सोते अगर नींद नहीं आ रही तो आयतुल कुर्सी या सूरा इखलास पढ़ता पढ़ता सो जाए। जब भी कोई चीज उसके ऊपर आएगी तो इंशाअल्लाह नींद में भी वो पढ़ेगा तो वो चीज उसके अबल तो उसके करीब आएगी नहीं इंशाअल्लाह ताला। तनवीर साहब, आपने एक दुआ बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही वाली बताई थी। आपने कहा था कि इसके पढ़ने का ये मतलब नहीं कि आदमी चलते ट्रक के आगे आकर खड़ा हो जाए। ये हिफाजत की दुआ है, लेकिन अगर अल्लाह ना करे कि किसी को कोई आसेब ज़दा मरीज के साथ वास्ता पड़ जाए तो क्या वो उससे भी पीछे हट जाए? नीज अगर किसी में जिन हाजिर हुआ हो तो क्या करना चाहिए, सख्ती या नरमी, या उसके साथ पूरे कदमों पर डट कर मुकाबला यानी मारपीट करनी चाहिए? क्या ये आम मुसलमान नहीं कर सकता? क्योंकि आप तो मालिक हैं। अल्लाह आपकी इस्तिताअत और ईमान में इजाफा फरमाए। मसला यह है मेरे भाई कि अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया है। ये उस वक्त तक इज्जत वाला है जब तक ये अल्लाह की इज्जत करता है, उसके रसूल की इज्जत करता है। इज्जत करने का मायने है किसी की बात को मान लेना। अगर अल्लाह रसूल की बातें मानते जाएंगे, अज़कार पूरे करते जाएंगे, किसी का जिन हाजिर हो गया है तो डरने की जरूरत नहीं है। अगर डरोगे वो तुम्हारे ऊपर चढ़ जाएगा। अब मैं एक वाकया आपको सुनाता हूँ। एक मरतबा, ये 5-6 साल पहले की बात है, बल्कि इससे भी ज्यादा, एक दोस्त ने कहा जी कि फलां का भाई है, बड़ा बच्चों को मारता है, शराब पी लेता है, फिर उसके बाद उसको पता नहीं चलता, बड़ी वो मारता है, उसको ना शराब असर करती है ना कोई टीका असर करता है। तो मैं जब उसके घर गया तो वो खबीस ना नशे में तो मुझे आंखें फाड़ फाड़ के देखता है। तो मुझे कहने लगा, जैसे उनका स्टाइल होता है, तो मुझे जानता नहीं, उसने किसी मजार का नाम लिया, मैं वहां का सरदार, वो चीज बोल रही है ना उसकी। तो कहता आज तूने देखा उस दिन पिंडी में जलजला आया था। कहता ये जलजला मेरी वजह से आया। मैंने एकदम उसके मुंह पर थूक दिया। मैंने बोला कभी इसके बच्चे, तू मेरी उंगली नहीं हिला सकता, तू कहता है जलजला आया। तो कहता तेरी ये जरूरत कि तूने मेरे मुंह पर थूका है। मैंने मेरे साथ शागिर्द था, मैंने उसको बोला थूको तुम भी इसके मुंह पर। कहता तुम बुजुर्ग हो, तुम जितनी बार मर्जी थूको, ये ना थूके।
اب دوسرا تھا میرے ساتھ، میں نے بولا چلو شوکت تم بھی تھوکو، اس نے تھوکا، کہتا ہے کہ تم میری بے عزتی کر رہے، تھوڑی دیر بعد رونا شروع ہو گیا۔ یہ شیطان کا کام ہے، قرآن کہتا ہے انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، یہ تمہیں ڈراتا ہے اپنے اولیاء سے، مت ڈرنا اس سے، مجھ سے ڈرو اگر تم ایمان والے ہو۔ یقین جانو جس میں جن حاضر ہوا ہو نا، آپ آگے بڑھے، آپ پیچھے ہٹیں گے تو وہ آپ کے اوپر چڑھے گا۔ آپ اللہ کی بڑھائی بیان کریں، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، وہ خبیث الٹے سیدھے نعرے لگائے گا، تم اللہ کی بڑھائی بیان کرو، آگے بڑھ کے اس کے ہاتھ پکڑ لو، اس کے ہاتھ بند نہ ہونے دو، مٹھی بند نہ ہونے دو، اس کی گردن سے اس کو دبوچ لو۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو یہاں سے پکڑا تھا، یہاں سے پکڑ کے اس کو لٹا لو، ڈرنا نہیں ہے، جو ڈرے گا پھر اس میں قوت آئے گی۔ اور جب جس میں جن حاضر ہو جائے آپ کوشش کریں کہ اس کے مٹھی بند نہ ہونے دیں، یعنی کہ وہ جب مٹھی بند کرے گا تو سمجھے کہ اس میں طاقت ہے، آپ اس کو مٹھی، اس کی انگوٹھے اس کے کھول دیں، انشاءاللہ اس کی طاقت ختم ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد آپ پڑھیں، اذانیں دیں اس کو، وہ آپ کو باتوں میں لگائے گا، آپ کو باتیں کرانی شروع کر، فلاں نے یہ کیا، تمہاری یہ ہوئی، تم نے یہ کر، اس کو بولا تم چولہے میں جاؤ خبیث کے بچے، میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں، تھوڑی دیر کے بعد مریض ٹھیک انشاءاللہ ہو جائے گا۔ کبھی آپ ازما کر دیکھیں، اللہ نہ کرے کسی کو فالج ہوا، اچانک اٹیک ہوا، میں آپ کو علاج بتاتا ہوں، گھر میں اللہ نہ کرے، بیماری تو ہے نا، کسی کو اللہ نہ کرے فالج کا اٹیک ہو جائے، سب سے پہلے ڈاکٹر کے پاس تو جانا ہم نے، سب سے پہلے شہد ہوتا ہے گھر میں تھوڑا بہت، مریض کی آنکھوں میں ایک ایک شہد کی سلائی لگا کر اس کے کان میں اذان شروع کر دیں، 7 اذانیں دیں گے انشاءاللہ تعالی، ابھی 7ویں اذان ختم نہیں ہوگی تو اس کا فالج ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جب اس کو آپ لمبا کریں گے تو آپ یقین کریں گے وہ لمبا علاج ہوگا۔ فالج والا جتنی جلدی ہمارے پاس آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جلدی ٹھیک کر دیتا ہے۔ اگلا سوال ہے، اگر کسی مریض میں جن حاضر ہو جائے تو یہ کیسے پتہ چلے گا کہ وہ اس کے جسم کے کس حصے سے بول رہا ہے تاکہ مریض کو بے جا مارا نہ جائے؟ اس کے لیے تو جتنا میں نے ٹائم ضائع کیا ابھی تک میں بھی دھوکہ کھا جاتا ہوں، میں سمجھتا ہوں یہ مریض کی کمر سے بول رہا ہے، حالانکہ وہ باہر سے بولتا ہوتا ہے، اس کے لیے میرے ساتھ ٹائم لگانا پڑے گا۔ اگلا سوال ہے، بعض لوگ پسند کی شادی کے لیے وظائف کرتے ہیں جو کہ شرک نہیں ہوتے، مثلا قرآن یا اسماء حسنہ، جن کے ذریعے وہ لڑکی والوں کا دھیان اپنی طرف کروانے کے لیے کرتے ہیں، کیا یہ ٹھیک ہے؟ نہیں، دیکھیں جی بہترین طریقہ، ہمارے پاس بھی لوگ آتے ہیں، بچیاں بھی آتی ہیں، بچے بھی آتے ہیں، ماحول ایسا ہے، ہمارے پاس آتا ہے بچہ جی میں نے فلاں جگہ شادی کرنی ہے مولوی صاحب کوئی چلہ بتائیں، ہم اس کو بولتے ہیں بھائی چلہ تو ہمارے پاس نہیں ہوتا، یہ لو یہ استخارے کی دعا، اس کو تم نے 40 دن پڑھنا ہے 2 نفل کے بعد، ٹھیک ہے، اور رابطہ نہیں رکھنا تم نے، کیونکہ غیر شرعی ہے نا مسئلہ، غیر لڑکی سے رابطہ رکھنا یا غیر لڑکی کا غیر لڑکے سے رابطہ رکھنا یہ تو غیر شرعی ہے۔ اب ایک تو وہ بیچارہ چاہتا ہے کہ لیگل طریقے سے میرا ہو جائے، ایک نعوذ باللہ وہ مالج خبیث اس کو الٹے سیدھے چلنے بتا دے۔ اب یہ رمضان ہے نا، اب آگے آئے گا استقاف کے دن آئیں گے، اس میں زیادہ تر جو نوجوان لڑکے لڑکیاں اللہ ماشاء اللہ سارے نہیں وہ اس لیے بیٹھیں گے کوئی اپنا معاملہ سیٹ کرنے کے لیے، پھر کیا ہوتا ہے وہ جنات جو ہے نا وہ باپوں کے روپ میں آ جاتے ہیں۔ ہمارا سیزن ہوتا ہے، ہم رمضان کے بعد بڑا رش ہوتا ہے، نوجوان لڑکیاں لڑکے آئے جی استقاف بیٹھی کر گئی جی، ایک بزرگ آئے تھے انہوں نے بس کہنا گیا بچی ہے تیرا بس جتنے تو چاہیے ہو جاتا فلانے مزار سے جا کے تالا ٹچ کر دے، ہاں جی۔ اب وہ بزرگ حرام زادہ وہ تو شیطان ہے، اور تم نے الٹا سیدھا چلا کیا، اچھی سیدھی پڑھائی کی تو وہ تو آ گیا۔ میرا بھائی لیگل طریقہ یہ ہے کہ اگر میرے دل کی خواہشات ہیں اللہ نے دل میں ڈالی ہے، اگر کسی کے لیے خواہش ہے تو استخارہ شروع کر دے، اللہ کی قسم رکے ہوئے کام استخارے سے ہو جاتے ہیں اگر خیر ہو، کیونکہ اللہ سے خیر طلب کر رہا ہے۔ اے اللہ میرے مقدر اگر تیرے علم میں میرا نکاح اس فلاں سے ہے تو اللہ اس میں برکت ڈال دے، اگر یا اللہ اس میں شر ہے تو اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس سے دور کر دے۔ جب وہ اپنے اللہ سے یہ کہے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کا معاملہ، نہ کہ میں اس کو کہوں کہ تم یہ کر لو یہ پڑھ لو، وہ بھاگ کر تیرے پیچھے آ جائے گی۔ کیا اسلام مذہب کو اتنا نعوذ باللہ بے حیا مذہب ہے کہ وہ بچی والدین کی عزت کو پامال کر کے تیرے پیچھے آ جائے؟ ہمارا مذہب بڑا پاکیزہ ہے، یہ سب کی عزت نفس کا اسلام تو اسلام، یہ غیر اسلام کو نہ ماننے والوں کی عزتوں کی بھی حفاظت کرتا ہے، یہ وہ مذہب ہے۔ اس میں بہترین ہے کہ ایک تو ہم بچے ان چیزوں سے
جو بھائی بہن اپنی جو کالجوں کے پیچھے لڑکے کھڑے ہو جاتے ہیں جا کر یونیورسٹیوں میں